اسلام کو آگ میں ڈال دیا گیا لیکن وہ آگ ابراہیم علیہ السلام کو جلا نہیں سکی۔ مٹا دو اپنی ہستی کو گر کچھ مرتبہ چاہو کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے۔ کسی آواز کو نہیں سن رہے؟ کون سی آواز؟ کسی بچے کی آواز۔ جی ہاں، قرآن پاک صدیوں سے ہماری رہنمائی کر رہا ہے، شاید دنیا میں کوئی بھی اسے فراموش نہیں کر سکتا۔ ہندوستان کی تاریخ میں پہلی بار اس روشن حقیقت کو لے کر حاضر ہیں ہم۔ دیکھیے ہماری خصوصی پیشکش صدائے حق، صرف چینل 1 نیوز پر۔ تعلیم، روزگار، تربیت، تہذیب، سیاست اور ثقافت، ہم دکھاتے ہیں سارے مناظر۔ ہماری خاص پیشکش منظرنامہ، پیر تا سنیچر دوپہر 12 بجے، صرف چینل 1 نیوز پر۔ کس نے رچی سازش؟ کون بنا شکار؟ کس نے کیا ظلم؟ کون بنا قاتل؟ کس نے لوٹی عصمت؟ کون بنا حیوان؟ سبھی گتھیاں سلجھائیں گے ہم۔ دیکھیے تحقیقات سوموار سے شنیوار رات 10:30 بجے، صرف چینل 1 نیوز پر۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن۔ دیکھیے روزانہ صبح 6 بجے الف ٹائم، صرف چینل 1 نیوز پر۔ ناری پر ہو اب کوئی گھات، نہیں کریں گے ہم برداشت، بہت ہوئی سسکی اور ہچکی، اب ٹوٹی ہے اس کی چپی، بلند ہوئی اس کی آواز، خاموش کھڑا کیوں دیش سماج، بے خوف کہو تم حق کی بات، چینل 1 ہے تمہارے ساتھ۔ چینل 1 نیوز مہیلاؤں پر ہونے والے کسی بھی طرح کے اتیاچار کی نندا کرتا ہے اور ہر سمے ایسے اپرادھ کے خلاف آپ کی بلند آواز کے ساتھ ہے۔ بدي منك ما تحرمني، لبكي اللي فيها تعذبني. مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ اسد الدین اویسی کو 14 دن کی عدالتی تحویل میں، پرانے شہر میں حالات کشیدہ۔ شندے کے ہندو دہشت گردی پر دیے گئے بیان کے بعد قومی سیاست میں طوفان، مرکزی وزیر کمال ناتھ نے بھی شندے کی تائید۔ اتر پردیش میں فرقہ پرست طاقتوں کو دیا جائے گا منہ توڑ جواب، سماج وادی پارٹی کا اعلان۔ سلمان رشدی کی کتاب کو لے کر جے پور ادبی کانفرنس کی مخالفت، مسلم تنظیم عظمت نامون رسول نے کیا خبردار۔ ناظرین آداب، میں ہوں شمع پروین اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا بلیٹن منظرنامہ۔ اور اب خبریں تفصیل سے۔
दिल्ली की रोहिणी कोर्ट ने आज 206 टीचरों के मामले के मुलजिम ठहराए गए हरियाणा के साबिक वजीर आला ओम प्रकाश चौटाला और उनके बेटे अजय चौटाला को 10 साल की सजा सुनाई है। और ये आप देख रहे हैं किस तरह से लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। रोहिणी कोर्ट ने आज हरियाणा के साबिक वजीर आला ओम प्रकाश चौटाला और उनके बेटे को 10 साल की सज़ा सुनाई है। ये मामला प्राइमरी सेक्शन में घोटाले को लेकर सामने आया है और अजय चौटाला टीचरों की भर्ती को लेकर घोटाला किया गया था कि जिसमें उन्होंने अपने मर्जी के मुताबिक टीचरों को रखने के इल्ज़ाम में उनको सज़ा ये मिली है। और चौटाला सरकार ने पैसे लेकर टीचरों की भर्ती की थी, जिसे लेकर प्रोटेस्ट हो रहा है जगह जगह पर। टीचर्स भी काफ़ी बरहम है इस पूरे मामले को लेकर और हालात कशीदा हो रहे हैं, उसको लेकर पुलिस भी काफ़ी मोहतात रह रही है। और अच्छा, और में ये खबर मिली है अभी के कोर्ट के बाहर भी देसी बम फेंके गए हैं और जिसे लेकर हालात बदतर होते जा रहे हैं। और ये सारे लोग प्रोटेस्ट में मुलव्विस हैं, जिसे पुलिस मुंतशिर करने की कोशिश कर रही है और हालात को काबू में करने की कोशिश कर रही है। और बीजेपी और आरएसएस के जरिए हिंदू दहशतगर्दी को फरोग देने के लिए चलाए जाने वाले कैंपों की नकाब कुशाई के बाद कौमी सियासत में तूफान पैदा हो गया है और इस तूफान ने शिक्षित की शक्ल उस वक्त इख्तियार कर ली जब मरकजी वजीर बराए पार्लिमानी उमूर कमलनाथ ने सुशील कुमार शिंदे के बयान पर मोहर लगाते हुए कहा कि पूरी पार्टी मानती है कि आरएसएस के कैंपों में दहशतगर्दी की ट्रेनिंग दी जाती है। बीजेपी और आरएसएस के जरिए हिंदू दहशतगर्दी को फरोग देने के लिए चलाए जाने वाले कैंपों की नकाब कुशाई के बाद कौमी सियासत में उठने वाले सियासी तूफान में उस वक्त शिद्दत पैदा हो गई जब मरकजी वजीर बराए पार्लियामानी उमूर कमलनाथ ने वजीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे के बयान पर मुहर लगा दी। मरकजी वजीर ने कहा कि पूरी पार्टी मानती है कि आरएसएस के कैंपों में दहशतगर्दी की ट्रेनिंग दी जाती है। शिंदे पर लगाई गई मुहर से जहां कांग्रेसी लीडरों में खुशी की लहर पाई जा रही है, वहीं हिज़्ब मुखालिफ पार्टी बीजेपी और आरएसएस के लीडरान काफी बरहम दिखाई दे रहे हैं, जबकि उलमाए किराम और सेकुलरिज्म की सियासत करने वाले लीडरों की जानिब से मुतालबा शुरू हो गया है कि अगर हुकूमत के पास भगवा दहशतगर्दी के वाज़ेह सबूत हैं तो वो इनके खिलाफ अमली कार्रवाई शुरू करे ताकि असली मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जा सके और जेलों में बंद बेकसूरों को रिहा कराया जा सके। वाज़ेह रहे कि जयपुर में 18 से 20 जनवरी तक चलने वाले कांग्रेस के चिंतन कैंप के आखिरी दिन मिस्टर शिंदे ने अपनी तकरीर में वाज़ेह तौर पर कहा था कि बीजेपी हो या आरएसएस, ये लोग दहशतगर्दी को फरोग देने के लिए कैंप चलाते हैं, जिस पर हमारी गहरी नजर है और इस सिलसिले में हमें वाज़ेह सबूत मौसूल हुए हैं। जेलों में बंद हजारों बेगुनाह मुस्लिम नौजवानों की लड़ाई लड़ने वाले सदर जमीयत उलमाए हिंद मौलाना सैयद अरशद मदनी ने राहत की सांस ली और कहा कि वजीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे को मैं मुबारकबाद पेश करता हूं। अपने मकतूब में उन्होंने कहा कि 5 साल पहले साबिक वजीर दाखिला ने आरएसएस और बीजेपी की ज़हनियत रखने वालों की तायीद की और बेगुनाह मुसलमान दहशतगर्द करार दिए जाते हैं। आरएसएस और फिरका परस्त कैंपों की मुल्क दुश्मनी सरगर्मियों पर पर्दा डाला जाता है। कांग्रेस की कुर्सी पर बैठकर हिंदुस्तान की वज़रात दाखिला को उसने दागदार किया था। आपने अपने हक गोई से कांग्रेस वज़रात दाखिला से इस दाग को दूर करने की कोशिश की है और सेकुलरिज्म की लाज रखी है। मुल्क दुश्मन असल चेहरों को बेनकाब किया है।
मैं आपको जमीयत उलमाए हिंद की तरफ से मुबारकबाद देता हूँ और ये उम्मीद रखता हूँ कि कांग्रेस के अंदर घुसे हुए जो बीजेपी जहनीत के लोग साबिक वज़रात दाखिला की मुल्क दुश्मन पॉलिसी पर चल रहे हैं, हकीकत को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, बेकसूरों को बर्बाद कर रहे हैं, आप उस तरीके को दूर करेंगे और बेकसूरों की रिहाई का मुतालबा करेंगे और उनको रिहाई दिलाने के लिए हर तय कोशिश करेंगे और मुल्क में अमन व अमान की हिफाजत करेंगे। खुदा ने आपको मुल्क में अमन व अमान कायम करने और अदल व इंसाफ को फैलाने का मौका दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, चैनल 1 न्यूज़। समाजवादी पार्टी का कहना है कि उत्तर प्रदेश में फिरका परस्त ताकतें सर उठाने की जितनी कोशिशें करें, उनको अपनी कोशिश में कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। मुलायम सिंह यादव फिरका परस्त ताकतों के सामने चट्टान की तरह खड़े रहे हैं। इसी तर्ज पर वजीर आला अखिलेश यादव की हुकूमत गामजन है। पार्टी के तर्जुमान राजेंद्र चौधरी ने कहा कि सच्चर कमेटी और रंगनाथ मिश्रा की सिफारिशात पर अमल दरामद के लिए मुलायम सिंह यादव हमेशा से दबाव डालते रहे हैं। उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी ने उर्दू को एक बार फिर से रोजगार से जोड़ने की कोशिश की है। आठ साल पुराने मुकदमे में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह असदुद्दीन ओवैसी को 14 दिन की अदालती तहवील में भेज दिया गया है। 2005 में दर्ज एक केस के सिलसिले में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह और हैदराबाद के रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी अपने वकला के हमरा पेश हुए, जिस पर कोर्ट ने उन्हें 14 दिनों की अदालती तहवील में भेज दिया है। 8 साल कदीम यानी साल 2005 में दर्ज एक केस के सिलसिले में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह और हैदराबाद से रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी को 14 दिन की अदालती तहवील में भेज दिया गया है। असदुद्दीन ओवैसी अपने वकला की टीम के हमरा पेश हुए थे, जिस पर कोर्ट ने उन्हें 14 दिन की अदालती तहवील में देने का अहकाम सादिर किया। अदालती हुक्म के बाद पुलिस ने उन्हें जेल में मुंतकिल कर दिया है। वाज़ेह रहे कि असदुद्दीन ओवैसी दरख्वास्त जमानत दाखिल करेंगे। इससे पहले असदुद्दीन ओवैसी अदालत में पहुंचे थे, जहां पर मजिस्ट्रेट ने वकला की बहस सुनने के बाद उन्हें अदालती तहवील में देने का अहकाम सादिर किया। असदुद्दीन ओवैसी की अदालत पहुंचने पर बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। साथ ही मुहिब्बान मजलिस की बड़ी तादाद भी अदालत में जमा थी। अदालत का हुक्म आने के बाद लोगों ने नारेबाजी बुलंद की। वहीं पुलिस ने हुजूम पर काबू पाते हुए कायदे मजलिस असदुद्दीन ओवैसी को अपनी गाड़ी में जेल मुंतकिल किया। वाज़ेह है कि 16 अप्रैल 2005 को हैदराबाद मुंबई कौमी शाहराह नंबर 9 की तोसी के लिए सरकारी महकमा जात की जानिब से जामे मस्जिद वाक़े मौज़ा मुतनक्की को शहीद कर दिया गया था, जिस पर मजलिस के कायदीन और मुसलमानों ने एहतजाज किया था और दौरान एहतजाज सरकारी अहदेदारों से सख्त कलामी हुई थी, जिसके बाद मकामी पुलिस स्टेशन में उनके खिलाफ केस दर्ज किया गया था। असदुद्दीन ओवैसी और अकबरुद्दीन ओवैसी समेत 30 अफराद के खिलाफ 130/2005 में दफात 186, 353 में केस दर्ज किया गया था। इन कायदीन ने इस केस में अदालत में हाजिर होकर जमानत हासिल कर ली थी, लेकिन इसके बाद तवील अरसे से अदालत में हाजिर न होने पर अदालत ने उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था। अदालत से वारंट हासिल करने के बाद पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार किया। इससे पहले मजलिस रुकन असेंबली अकबरुद्दीन ओवैसी को 17 जनवरी को अदालत में पेश किया गया था, जिस पर अदालत ने उन्हें 28 जनवरी तक अदालती तहवील में दे दिया था। अकबरुद्दीन ओवैसी की अदालत में पेशी के बाद असदुद्दीन ओवैसी अदालत में पेशी से मुताल्लिक कयास आरिया शुरू हो गई थी, जिसका खात्मा असदुद्दीन ओवैसी की अदालत में पेश होने के बाद हो गया। ब्यूरो रिपोर्ट, चैनल 1 न्यूज़। सलमान रुश्दी की किताब को लेकर जयपुर आदमी कॉन्फ्रेंस एक बार फिर तनाज़ात के घेरे में है। मुस्लिम तंजीम अजमते नासूम रसूल ने खबरदार किया है कि अगर इजलास में सलमान रुश्दी की किताब के इक़्तिबासात पढ़ने वाले 4 आदमियों को बुलाया गया तो उसकी मुखालफत की जाएगी। अजमते नामूस रसूल के कन्वीनर साजिद सहराई ने कहा है कि अदबी कॉन्फ्रेंस के हवाले से हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन इसमें अगर ऐसे अदीबों को बुलाया गया जो इस्लाम की तौहीन करते हैं तो उसे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते।
हिंदुत्व शिद्दत पसंदों तंजीमों के जरिए मुसलमानों के समाजी, तालीमी और इक़्तिसादी पसमानदगी पर जामे रिपोर्ट तैयार करने वाले साबिक जस्टिस राजेंद्र सच्चर के कत्ल का मंसूबा बनाए जाने के इंकशाफ के बाद सेकुलर हलकों में सख्त तशवीश की लहर दौड़ गई है। समझौता एक्सप्रेस धमाके में मुलजिम राजेंद्र चौधरी ने इस बात का इंकशाफ किया है कि 2006 में जस्टिस राजेंद्र सच्चर के कत्ल की साजिश की गई थी। समझौता एक्सप्रेस बम धमाकों के मुलजिम राजेंद्र चौधरी ने पुलिस तफ्तीश में इस बात का एतराफ किया है कि बाएं बाजू के हिंदू इंतहा पसंदों ने अक्टूबर 2006 में दिल्ली हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस राजेंद्र सच्चर को निशाना बनाने की साजिश की थी। रिपोर्ट के मुताबिक हिंदू इंतहा पसंद जस्टिस राजेंद्र सच्चर को हलाक करना चाहते थे। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि जस्टिस राजेंद्र सच्चर की क़यादत में एक कमेटी नवंबर 2006 में तश्कील पाई, जिसे वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह को मुसलमानों की समाजी, इक़्तिसादी, सियासी और तालीमी हालात के बारे में अपनी तफसीली रिपोर्ट पेश करने की तैयारियों में थी और आरएसएस के हलाक शुदा प्रचालक सुनील जोशी इस पैनल की क़याम से बहुत बरहम थे। राजेंद्र चौधरी के इंकशाफ के बाद मालूम हुआ है कि कौमी तफ्तीशी एजेंसी ने दिल्ली पुलिस को जस्टिस सच्चर की हिफाजत का इंतजाम सख्त करने को कहा है, लेकिन अभी तक उन्हें सलामती फराहम नहीं की गई है। जस्टिस सच्चर ने ये भी बताया है कि जब वो ये रिपोर्ट तैयार कर रहे थे उस वक्त वो मुख्तलिफ रियासतों के दौरे पर गए हुए थे और रियासतों ने उन्हें सलामती फराहम करने की पेशकश की थी, लेकिन उन्होंने ऐसी कोई सहूलत लेने से इनकार कर दिया। इस रिपोर्ट में कौमी सुराग रसा एजेंसी के जराये के मुताबिक ये बताया गया है कि पूछताछ के दौरान राजेंद्र चौधरी ने इसका इंकशाफ किया है कि 2006 के अवाइल में जस्टिस सच्चर पर हमला करने के लिए उन लोगों ने नई दिल्ली में तैयारियों का जायजा लिया था, लेकिन उस वक्त दिल्ली में हिफाजती इंतजामात बहुत सख्त थे और उस ग्रुप के दिगर मेंबरान जैसे के रामजी कालसा नगर और संदीप डांगे समझौता एक्सप्रेस धमाकों और मालेगांव धमाकों के सिलसिले में पुलिस को मतलूब थे, इसलिए ये इरादा मुलतवी किया गया। उसके अलावा सच्चर कमेटी में और 6 मेंबरान भी शामिल थे, इसलिए उन्हें ये काम आसान नहीं लगा। इसके अलावा सितंबर 2006 में मालेगांव में बम धमाका करने के बाद ये लोग फरार हो गए। एक पुलिस अफसर ने बताया कि जोशी ने चौधरी को और मक्का मस्जिद में बम धमाकों के करने के मुलजिम लोकेश शर्मा को चुपचाप किनारे पर पड़े रहने को कहा था। यही ग्रुप फरवरी 2005 में दिल्ली के वसंत विहार में दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर SAR गिलानी पर हमले के पीछे भी था। वाज़ेह है कि गिलानी 2001 में पार्लियामेंट पर दहशतगर्दाना हमले के मुलजिमों में शामिल थे, मगर उन्हें बाद में बाइज्जत बरी कर दिया गया। दिल्ली पुलिस के अफसरों ने राजेंद्र चौधरी से गिलानी पर हमले के बारे में पूछताछ की। वाज़ेह है कि सच्चर कमेटी मार्च 2005 में बनाई गई थी, जिसके जिम्मे हिंदुस्तान में मुसलमानों की मौजूदा समाजी, इक़्तिसादी और तालीमी हालात पर रिपोर्ट तैयार करने का काम सौंपा गया था। 17 नवंबर 2006 को सच्चर कमेटी ने अपनी रिपोर्ट पेश कर दी। 13 दिन के बाद इस रिपोर्ट को पार्लियामेंट में पेश किया गया। इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि हर लिहाज से मुसलमानों की हालत बहुत नाजुक है। ब्यूरो रिपोर्ट, चैनल 1 न्यूज़। बिहार हुकूमत के साबिक वजीर व रुकन कानून साज कौंसिल रामा शरीफ प्रसाद के इंतकाल पर गहरे रंज और गम का इजहार करते हुए बिहार के साबिक गवर्नर डॉक्टर अखलाकुर रहमान किदवई ने कहा है कि उनके इंतकाल से बिहार ने अपने एक अजीम रहनुमा को खो दिया है। डॉक्टर किदवई ने कहा कि रामेश्वर प्रसाद सिंह ने एक बासलाहियत एडमिनिस्ट्रेशन और एक सच्चे और सेकुलर रहनुमा थे। सेकुलर जहन साजी में रामेश्वर प्रसाद सिंह ने अपनी जिंदगी गुजार दी। आजहानी रहनुमा के इंतकाल पर बिहार के साबिक वजीर जनाब शमाइल नबी ने कहा कि रामेश्वर प्रसाद सिंह ने बिहार का तामीर व तरक्की में मुफ्त किरदार अदा किया है। वे गरीबों, मजदूरों और अक़लियतों के मफाद के लिए ताउम्र जद्दोजहद करते रहे। रामेश्वर प्रसाद सिंह बिहार के अवाम के दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे। उनकी खिदमत को बिहार की अवाम कभी फरामोश नहीं कर सकती है। वह ताउम्र इत्तेहाद व इत्तेफाक कायम रखने की कोशिश करते रहे। रामेश्वर प्रसाद सिंह एक साफ शबीह के सरकर्दा रहनुमा थे।
شامی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ صدر بشار الاسد کے مستقبل کے بارے میں کوئی بھی بات چیت ناقابل قبول ہے۔ واضح ہے کہ ایک ہفتے قبل ایک بین الاقوامی ایلچی نے کہا تھا کہ عبوری حکومت میں صدر کو شامل نہیں ہونا چاہیے۔ وزیر خارجہ کے مطابق حکومت کو ہٹانے کے لیے لڑنے والے باغیوں کے ساتھ سمجھوتے کے بین الاقوامی دباؤ کے آگے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ شامی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ صدر بشار الاسد کے مستقبل کے بارے میں کوئی بھی بات چیت ناقابل قبول ہے۔ واضح ہے کہ ایک ہفتہ قبل ایک بین الاقوامی ایلچی نے کہا تھا کہ عبوری حکومت میں صدر کو شامل نہیں ہونا چاہیے۔ وزیر خارجہ ولید المعلم کے بیان سے ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت اسد کو ہٹانے کے لیے لڑنے والے باغیوں کے ساتھ سمجھوتے کے بین الاقوامی دباؤ کے آگے جھکنے کو تیار نہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کسی کو بھی صدر کی پوزیشن پر تبادلہ خیال کی جرات نہیں کرنی چاہیے، یہ ہمیں قبول نہیں۔ واضح ہے کہ عالمی طاقت اسد کی جگہ شام میں ایک عبوری حکومت قائم کرنا چاہتی ہیں تاکہ وہاں اسد کے خلاف 22 ماہ سے جاری بغاوت کی وجہ سے ہونے والی خونریزی رک جائے، جس نے خانہ جنگی کی صورت اختیار کر لی ہے اور جس میں 60,000 جانیں ضائع ہو چکی ہیں، مگر ابھی باغیوں کا ساتھ دینے والی کوششیں برابر نہیں ہو پائی ہیں۔ اقوام متحدہ اور عرب لیگ کے نمائندہ الاخضر ابراہیمی نے نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ اسد کو پوری حکومت کا حصہ نہیں ہونا چاہیے۔ شامی افسران نے ان کے بیان کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ ثالثی باغیوں کی طرفداری کر رہے ہیں۔ معلم نے کہا کہ اسد نے اس ماہ کے اوائل میں نئی پارلیمنٹ اور آئین کی جو تجویز دی تھی وہ محض اس بحران سے نکلنے کی کوشش تھی۔ انہوں نے اپنے رہنما کی یہ دلیل دہرائی کہ صرف قوم پرست حزب اختلاف ہی اس میں شرکت کر سکتا ہے۔ ان کی اس تشریح کے مطابق مسلح اپوزیشن اور کوئی بھی ایسا گروپ جو شام کی لڑائی میں بیرونی مداخلت کا حامی ہے اس میں شامل نہیں ہو سکے گا۔ دوسری طرف اپوزیشن نے کہا کہ وہ اسد کی معزولی کے سوا اور کچھ نہیں چاہتے۔ جون میں ابراہیمی کی قیادت میں جنیوا میں بین الاقوامی بات چیت میں عبوری حکومت کا قیام پر اتفاق کیا گیا تھا، مگر اسد کے مستقبل کے بارے میں کچھ طے نہیں کیا گیا۔ یہ تجویز ناکام رہی کیونکہ باغیوں کی حمایت کرنے والے امریکہ کا اصرار تھا کہ اسد اب آئندہ کوئی رول ادا نہیں کریں گے، جبکہ شام کے اتحادی روس کا کہنا تھا کہ غیر ملکی طاقتوں کو عبوری حکومت پر پابندیاں نہیں لگانی چاہیے۔ بیورو رپورٹ، چینل 1 نیوز۔ مصر میں صدر محمد مرسی کی حکومت نے میڈیا اور صحافیوں کے خلاف مقدمات کا نیا ریکارڈ قائم کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق محمد مرسی کے دور حکومت میں اب تک صحافیوں کے خلاف دائر کردہ کیسوں کی تعداد سابق صدر حسنی مبارک کے دور حکومت میں دائر کیسوں کی تعداد سے تقریباً 4 گنا زیادہ ہے۔ وہیں مرحوم صدر انور سعد کے دور حکومت میں ایسے کیسوں کی تعداد سے 24 گنا زیادہ ہے۔ جاری رپورٹ میں صدر مرسی کی توہین کے الزام میں جن صحافیوں، میڈیا اور شہریوں کے خلاف ملک کے ضابطہ فوجداری کے تحت مقدمات دائر کیے گئے ہیں، ان تمام کے نام درج ہیں۔ شمالی افریقہ کے ممالک میں مقامی حکومتوں کے خلاف برسر پیکر جنگجو تنظیم اسلامی مغرب میں القاعدہ کے رہنما مختار بالمختار نے الجزیرے میں 20 افراد کو یرغمال بنانے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے اور فرانس میں مالی میں فضائل حملے بند کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایک ویڈیو بیان کے حوالے سے ان کے اس دعوے کی اطلاع دی گئی ہے۔ شمالی افریقہ کے ممالک میں مقامی حکومتوں کے خلاف سر اٹھانے والی تنظیم اسلامی مغرب میں القاعدہ کے رہنما مختار بالمختار نے الجزائر میں 20 افراد کو یرغمال بنانے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے اور فرانس سے مالی میں فضائی حملے بند کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ الجزائر سے تعلق رکھنے والے القاعدہ کے لیڈر نے کہا کہ ہم مغرب اور الجزائری حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ مالی میں مسلمانوں کے خلاف بمباری کا سلسلہ بند کرے۔ دوسری جانب سہارا میڈیا نے اپنی ویب سائٹ پر القاعدہ کے رہنما کی ویڈیو پوسٹ نہیں کی ہے، اس لیے فوری طور پر مختار بالمختار کی اس ویڈیو پر مبنی دعوے کی تصدیق نہیں کی جا سکتی۔ واضح رہے کہ یہ ویب سائٹ ماضی میں بھی اسلامی مغرب میں القاعدہ کے لیڈروں کی ویڈیو یا بیانات جاری کرتی رہی ہے۔
مختار نے اس ویڈیو میں دعویٰ کیا ہے کہ الجزائر کے عین امنیاز گیس فیلڈ میں مقامی ملازمین اور غیر ملکیوں کو یرغمال بنانے کی کارروائی میں 40 مجاہدین نے حصہ لیا تھا۔ ان میں سے زیادہ تر مسلم ممالک اور بعض مغربی ممالک سے بھی تعلق رکھتے تھے۔ الجزائر کی سیکیورٹی فورسز کو گزشتہ روز گیس فیلڈ سے 25 یرغمالیوں کی لاشیں ملی ہیں۔ الجزائر فورس نے بدھ کی صبح سے اس گیس فیلڈ کا محاصرہ کر رکھا تھا اور انہوں نے مہارت سے کارروائی کر کے بہت سے یرغمالیوں کو بحفاظت رہا کرا لیا تھا۔ تاہم بعض عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ 9 جاپانی یرغمالیوں کو مسلح افراد نے ہلاک کر دیا تھا۔ واضح ہے کہ عین امنیاز گیس فیلڈ الجزائر کے لیبیا کے ساتھ سرحدی علاقے میں واقع ہے۔ برطانیہ کی تیل کمپنی بی پی، ناروے کی اسٹیٹ آئل اور الجزائر کی توانائی فرم سوناتریش مشترکہ طور پر اس کا انتظام چلاتی ہے۔ اس گیس فیلڈ کے بعد ملازمین نے خبر رساں اداروں کو بتایا کہ حملہ آوروں کی تعداد 60 کے لگ بھگ تھی۔ انہوں نے مالی میں فرانس کی فوجی مداخلت کے خاتمے کا مطالبہ کیا تھا۔ بیورو رپورٹ، چینل 1 نیوز۔ اپنے ملک میں جاری پرتشدد کارروائیوں سے بچنے کے لیے شام سے ہجرت کرنے والے پناہ گزین ملک چھوڑ کر بھی محفوظ نہیں رہے۔ بشار الاسد فوج شام سے اردن ہجرت کرنے والے ہم وطنوں کو جارڈن کی سرحد پر گولیوں سے بھون رہے ہیں۔ ریما مکتب کے مطابق شامی مہاجرین ملک سے فرار غیر قانونی طریقے سے اختیار کر کے جامع امن کے لیے تلاش جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن بشار الاسد کی انسانیت سے آری فوج وہاں بھی ان کا پیچھا کرنے پہنچ گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق شامی بحران کی شروعات سے اب تقریباً 1.5 لاکھ افراد مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے اردن پہنچ رہے ہیں۔ مصر کے سابق صدر حسنی مبارک کی رہائی کے بارے میں کوئی غور نہیں کیا گیا ہے۔ اس کا خلاصہ مصر کے وزیر انصاف احمد مکی نے اپنے ایک انٹرویو میں کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ رہائی کا فیصلہ ملک کے اٹارنی جنرل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ قانونی ماہرین حسنی مبارک کی قید اور نظر بندی کے درمیانی عرصے سے متعلق ایک مسودے کا جائزہ لے رہے ہیں۔ مصر کے وزیر انصاف احمد مکی نے کہا ہے کہ سابق صدر حسنی مبارک کو خرابی صحت کی بنا پر رہا کرنے پر کوئی غور نہیں کیا گیا ہے۔ اس کا فیصلہ ملک کے اٹارنی جنرل ہی کر سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ بات اپنے ایک خصوصی انٹرویو میں کہی۔ احمد مکی نے کہا قانونی ماہرین حسنی مبارک کے قید اور نظر بندی کے درمیانی عرصے سے متعلق ایک مسودے کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اگر حسنی مبارک کے کیس کا جائزہ لینے والی عدالت اس تمام عرصے کو قید قرار دے دیتی ہے تو اس طرح ان کی 24 ماہ قید کی مدت اپریل میں مکمل ہوگی اور اس کے بعد انہیں خرابی صحت کی بنا پر رہا کیا جا سکتا ہے۔ احمد مکی نے کہا کہ ایک مسلمان کی حیثیت میں قرآن کی روح سے کسی کو معاف کر دینا ایک اعلیٰ صفت ہے، لیکن ان کا کہنا تھا کہ معافی دینے کا فیصلہ کرنا ان لوگوں کا کام ہے جن کے عزیز و اقارب حسنی مبارک کے حکم پر مارے گئے ہیں۔ واضح ہے کہ قاہرہ کی ایک عدالت نے حسنی مبارک کو 2 جون 2012 کو مظاہرین کی ہلاکتوں کے اس مقدمے میں عمر قید کی سزا سنائی تھی۔ انہوں نے اپنے خلاف 850 مظاہرین کی ہلاکتوں کے مقدمے کی سماعت کے دوران عدالت میں موقف اختیار کیا کہ ان کے قریبی مشیروں نے انہیں صورتحال کی سنگینی سے مکمل طور پر آگاہ نہیں کیا تھا اور اندھیرے میں رکھا تھا۔ انہوں نے اپنے اوپر لگائے گئے ان الزامات کو بھی مسترد کر دیا کہ انہوں نے مظاہرین کے خلاف طاقت کے استعمال کا حکم دیا۔ حسنی مبارک اس وقت قاہرہ کے فوجی اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ انہیں دسمبر کے آخر میں ترہ جیل کے کلینک سے ان کی حالت بگڑنے کے بعد فوجی اسپتال میں منتقل کیا گیا تھا۔ سابق مطلق العنان صدر کے بارے میں حال ہی میں ایک نئی تحقیقاتی رپورٹ سامنے آئی تھی۔ اس میں کہا گیا تھا کہ وہ اپنے خلاف احتجاجی تحریک کے دوران مظاہرین کو براہ راست ٹی وی پر ملاحظہ کیا کرتے تھے۔ بیورو رپورٹ، چینل 1 نیوز۔ اور منظرنامہ میں فی الحال اتنا ہی، ہمیں دیں اجازت، اللہ حافظ۔ وأغلى من خيل الحنين بدي منك ما تحرمني لبكي اللي فيها تعرف